बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। ये वजीफ़ा कोई नहीं करता, लेकिन जो करता है दौलतमंद हो जाता है। तो जो दुआ करेंगे कबूल होगी, क्योंकि ये थोड़ा सा ऐसे अल्फाज हैं जो याद करने वाले हैं और हम लोग ज़रा आसान चाहते हैं। और लेकिन ये वजीफ़ा बहुत कमाल का वजीफ़ा है और इसको भी इसमें आज़म में से कहा गया, क्योंकि हर वो वजीफ़ा जिसके करने के बाद दुआ कबूल होती है वो इसमें आज़म में से होता है। और मैं आपके सामने अमूमन शेर भी इसमें आज़म करता हूँ। तो अगर आप दौलतमंद होना चाहते हैं, मालदार होना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके रिस्क में, रोज़ी में अल्लाह ताला खूब बरकत अता फरमाए, आप जहाँ जॉब कर रहे हैं अल्लाह उसमें आपको तरक्की अता फरमाए, आप कोई कारोबार कर रहे हैं, आपका कारोबार दिन दुगनी रात चुगनी जो है वो तरक्की करे, आपकी मुश्किल, आपके मसाइल हल हो जाए, आपकी तमाम बीमारियां दूर हो जाए, आपके घर में सुकून हो जाए, आपको आपका हर मांगा हुआ अल्लाह ताला अता फरमा दें। फिर वो शादी है, घर है, गाड़ी है, औलाद है, बच्चे हैं, जो जो मांगना है इस अमल के बाद मांगिएगा, अल्लाह ताला आपकी खाली झोलियों को इंशाल्लाह ज़रूर भर देगा। और एक यकीन होना चाहिए, एक ईमान होना चाहिए। ईमान तो सब में है, लेकिन यकीन की वो कसौटी नहीं होती जो अमल को कामयाब करने के लिए ज़रूरी होता है। यानी आप कोई भी अमल कर रहे हैं और उस अमल में अगर आपको शक आ जाता है कि अक्सर होता है, मैं देता हूँ कि आप ये वजीफ़ा करें, फ़ौरन कहते हैं सर ये किया, इसके अलावा कोई दे। अब कई लोग मुझे कहते हैं कोई एक वजीफ़ा देता हूँ तो कहते हैं कोई अच्छा सा वजीफ़ा दे। मेरी कोशिश यही होती है मुजरब तरीन अमल दो। जब आप कहते हैं ना कोई अच्छा सा वजीफ़ा दे, फिर ये जो वजीफ़ा दिया जा रहा होता है ये आपको जो है वो फ़ायदा नहीं पहुँचाता। तो इसलिए कोशिश करें जो चीज़ दी जाए आप उसको लें और पावरफुली देते हैं, उस मामलात के अंदर देते हैं जिसमें आपको फ़ायदा हो। कई दफ़ा ऐसा होता है, कई लोग ऐसे वज़ाइफ करते हैं कि जिनका जो है ना वो उस हवाले से फ़ायदा नहीं होता। हर वजीफ़ा, हर चीज़ आपको फ़ायदा देती है और मेरा अपना ज़ाती मैं कहूँगा कि 100% फ़ायदा देती है। अब ऐसा होता है, गुज़िश्ता दिनों एक मेरे पास आए थे, तो वो उन्होंने कहा कि हमारा फ़लाँ बेटा है और वो इस तरह बाहर मुल्क में है, तो वो पाकिस्तान हम उसको बुलाना चाह रहे हैं, बट वो नहीं आ पा रहा। कुछ उसके मसाइल हैं, कुछ उसके मसले हैं, किसी मतलब उसके कुछ ऐसी चीज़ें थी कि वो जब वहाँ से इसके निकलने लगते हैं एग्जिट, तो वहाँ उसको कुछ मसाइल आते हैं। तो कोई आप वजीफ़ा बताएं, पिछले 1 साल से वो ट्राई कर रहे हैं। मैंने कहा आपने कोई वजीफ़ा या कुछ? उन्होंने कहा कि हम ये वजीफ़ा करते हैं। तो मुझे हुआ ताज्जुब, मैंने कहा ये वजीफ़ा तो उसको वहाँ पर मुस्तकिल करने के लिए, पक्का करने के लिए आप लोग। उसने कहा जी बस हमने कहीं देखा था या अल्लाह आलम ये कहा या किसी ने दिया, मुझे इस बात से भूल गया। मैंने कहा ये इसमें आपको फ़ायदा देगा ही नहीं, वो अलग बात है। अब एक बंदा है उसके सर में दर्द है तो वो फ्लैजल तो नहीं खाएगा, ठीक है, पेनाडोल या डिस्प्रिन खाएगा। अगर उसको मसल्स पेन है तो वो ब्लड प्रेशर कम करने की दवाई तो नहीं खाएगा। अब एक बंदे की शुगर हाई हो रही हो और वो कहे जी मेरा ब्लड प्रेशर की दवाई दे दें, तो दवाइयाँ तो सारी, अब कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम एक दवाई होती है, हम वो जाते हैं मेडिकल स्टोर पे कि हमें ये दवाई दी जाए। अब पूरा मेडिकल स्टोर दवाइयों, टीकों, गोलियों, कैप्सूल से भरा हुआ था, लेकिन वो कहते हैं ये दवाई नहीं है। मैंने कहा सारी पड़ी हुई हैं। तो हर एक चीज़ का अपना एक जो है वो फ़ायदा होता है। तो उनको मैंने एक अमल दिया, मैंने कहा ये आप अमल करें तो फिर बताइएगा। अभी अल्हम्दुलिल्लाह पूरा नहीं हुआ, तो वो उनका जो बेटे थे वो बाहर से अल्लाह ताला ने उनको वापस लेके आया। तो ये चीज़ें होती हैं कि कुछ चीज़ें कुछ चीज़ों के लिए होती हैं, लेकिन हम उनको वहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए हमेशा वजीफ़ा देख लिया करें। अक्सर यही होता है, हम ये वजीफ़ा किया, मैंने कहा ये इस काम में फ़ायदा नहीं देगा आपको, ये इस काम में फ़ायदा, इस काम के लिए ये वजीफ़ा, इस चीज़ के लिए ये वजीफ़ा। ये जिस शख्स को समझ में आ गई ना, उसका वजीफ़ा 100% काम करता है। कि मकसद ये एक डॉक्टरी होता है। अब एक डॉक्टर जब तक तशखीस नहीं होगी, उसको पता नहीं चलेगा मसला क्या और उसकी दवाई क्या, तब तक उसमें जो है वो फ़ायदा हासिल नहीं हो सकता। तो आपसे गुजारिश करूँगा, ये अमल आपको दूंगा, इंशाल्लाह करिएगा, अल्लाह ताला आपको ज़रूर करोड़पति बना देंगे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बरोक़ मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विद आउट स्किप किए हुए।
عمل پہ جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم چند لوگوں کے لیے دعا کر لیتے ہیں۔ دعا پر آپ آمین ضرور کہہ دیجیے گا، اور میں بھی آپ کی آمین سے کسی کا اجڑا ہوا گھر بس جائے، کسی کو اس کی محبت مل جائے، کسی کی رزق روزی میں برکت ہو جائے، کسی بہن کا جو ہے وہ گھر خراب ہو رہا ہے، وہ اللہ تعالیٰ اس کو بچا لے، کسی کو اللہ تعالیٰ اولاد عطا فرما دے، کسی کو بیٹا عطا فرما دے۔ تو آپ کے لیے سوچئے کتنی اعزاز کی بات بھی ہوگی، اور قیامت کے دن اللہ اس کا بہت بڑا، دنیا میں تو ملے گا، قیامت میں اس کا بہت بڑا اجر آپ کو ملے گا۔ تو اس لیے جس کے لیے دعا کی جائے، ویڈیو میں کمنٹ میں آمین ضرور لکھا کریں، دل سے کہیا کریں، زبان سے آمین کہیں، اور اگر اپنے لیے دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں، انشاءاللہ آپ کے لیے دعا کی جائے گی۔ آپ نام نہ بھی شو کریں تو ہم جسٹ آپ کا کمنٹ پڑھ کے آپ کے لیے دعا کی، میں اس سے کوئی مقصد نہیں ہے کون ہے، کہاں سے آیا، کیا ہے، بس جو اس نے دعا لکھی ہے انشاءاللہ وہ دعا ایک اچھی نیت کے ساتھ انشاءاللہ کریں گے، اللہ تعالیٰ فائدہ ضرور عطا فرمائے گا۔ تو پہلے یہ کہتے ہیں پلیز میرے لیے بھی دعا کریں، میرا محبوب میرے پاس آ جائے، وہ مجھ سے بات نہیں کرتا، پتہ نہیں کیوں، اور ہمارا نکاح ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کی محبت کو نکاح کے اندر میں تبدیل کرے، جلد سے جلد آپ کی شادی ہو جائے، شادی کی رکاوٹیں بھی دور ہو جائے، آپس کے اندر جو بھی غلط فہمیاں، مس انڈرسٹینڈنگ اللہ تعالیٰ دور فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مانگی ہوئی دعا کو قبول فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مرادیں، تمام حاجتیں، تمام خواہشیں پوری فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتی ہیں کہ میرے شوہر ناراض ہیں، دعا کریں سب کے مان جائیں، میرے شوہر کے دل میں میرے بچوں کی محبت جگا دے، پلیز دعا کریے گا، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اور آپ کے شوہر کے درمیان میں جو معاملات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو درست فرما دے، دونوں کے درمیان بے پناہ اتفاق، اتحاد، الفت، محبت پیدا فرما دے، آپ کے شوہر کے دل میں ایسی محبت پیدا ہو کہ دنیا کی کوئی طاقت ان کو جدا نہ کر سکے، بچوں کی محبت ان کے دل کے اوپر ہو، بچوں کے حقوق جو ہے وہ پورے کے پورے ادا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مرادوں کو پورا فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کو ازدواجی خوشیاں نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد کو آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ جو وظیفہ ہے یہ آپ نے 2 ٹائم پڑھنا ہے، ایک فجر کے بعد اور ایک مغرب کے بعد، اور صرف 41 ٹائم پڑھنا ہے، صرف 41 ٹائم، کتنا آسان ہے۔ اور اس وظیفے کو آپ نے 21 دن لگاتار پڑھنا ہے، اور خواتین اگر ڈیز آ جائیں تو چھوڑ کے باقی دنوں میں یا ایسے دنوں میں شروع کریں تاکہ ان کے 21 دن جو ہے وہ پورے ہو جائیں۔ اور اس ویڈیو کو میں جو آپ کو بھی میں بتاؤں گا وظیفہ، اس کو پڑھنے سے پہلے اور بعد میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی بھی پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر درود شریف پڑھتے ہیں۔ تو بہت ہی پیاری دعا ہے، بہت ہی آسان ہے، تھوڑی سی مشکل اس لیے کہ آتی نہیں ہوتی بعض دفعہ چیز، جب آپ اس کو بار بار سنیں گے، دہرائیں گے، میری ویڈیو میں اس کو بار بار اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، اسکرین شاٹ لے لیں، بار بار پڑھیں، انشاءاللہ یاد ہو جائے گی، انتہائی آسان ہے، آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی ضعیف فقوینی رضاک ضعفی وخذ لی الخیر بناسیتی واجعل الاسلام منتہا رضائی۔ اللہم انی ضعیف فقوینی وانی ذلیل فاعزنی وانی فقیر فارزقنی۔ اس کا ترجمہ سنیے، بڑا پیارا۔ اے اللہ میں کمزور ہوں، تو میری کمزوری کو اپنی رضا کے طلب میں قوت دے اور بھلائی کی توفیق عنایت فرما، اور اسلام کو میری پسندیدگی انتہا بنا دے۔ اے اللہ میں کمزور ہوں، مجھے قوت دے، میں ذلیل ہوں، مجھے عزت دے، میں فقیر ہوں، مجھے روزی دے۔ کتنی پیاری دعا ہے، جب ایک درد دل کے ساتھ دل کی آواز نکال کے اس کو مانگے گی، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور رزق دے گا، اور اتنا رزق دے گا کہ آپ کی نسلیں انشاءاللہ کبھی محتاج نہیں ہوں گی۔ ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔